अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान और आज डिस्कस करेंगे पाकिस्तान में सऊदीया की जानब से कमिट की जाने वाली अरबों डॉलर्स की सरमायाकारी का रास्ता रुकता हुआ दिखाई दे रहा है। उसकी वजह यह है कि सऊदी सरमायाकारों ने पाकिस्तानी हुकूमत की जानब से अपनी पॉलिसियों में अदम तसलसल पर सख्त एतराज़ात किए हैं। पाकिस्तान की तमाम लीडिंग अखबारात में छपने वाली इन खबरों के मुताबिक गुज़िश्ता माह जब 120 के करीब सऊदी इन्वेस्टर्स का ग्रुप पाकिस्तान आया तो उन्होंने भी हुकूमत पाकिस्तान से कहा था कि आप जो मुआहदे करते हैं वो मुकम्मल नहीं होते, और जब हुकूमत तब्दील होती है तो नई आने वाली हुकूमत ना सिर्फ उन मुआहदों को तोड़ती है बल्कि उसकी खिलाफ वर्जी शुरू कर देती है। यही वजह है कि सऊदीया की जानब से ऐलान की जाने वाली ऑयल रिफाइनरी रिकोडिक में अरबों डॉलर्स की सरमायाकारी समेत दीगर कई मंसूबे आज तक पाया तकमील तक नहीं पहुँचे। आप सबको याद होगा इमरान खान के दौर में सऊदी वलीअहद पाकिस्तान आए, हमने बहुत बखरे बजाई, कोई 20 बिलियन डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट के MOUs पर भी साइन हुए। उस 20 बिलियन डॉलर्स में से 10% सरमायाकारी क्या 5% सरमायाकारी भी पाकिस्तान आज की डेट तक नहीं आई है। कितनी बनती है? 1 बिलियन डॉलर्स, वो भी पाकिस्तान नहीं आया है। तो क्या वजह है कि हमारे साथ इतने इतने बड़े दावे किए जाते हैं और फिर हमें दिया कुछ नहीं जाता। ज़्यादा दूर मत जाइए, पिछले साल सितंबर में जब मुल्क के अंदर निगरान हुकूमत थी तो वज़ीर आज़म जो निगरान थे अनवारुल हक काकड़, उन्होंने ऐलान किया था सऊदी अरब पाकिस्तान में 25 बिलियन डॉलर्स की सरमायाकारी करने जा रहा है। आप स्क्रीन पर रॉयटर्स की वो खबर भी देख रहे होंगे, लेकिन वो 25 बिलियन डॉलर्स क्या, हमारे पास कोई 500 बिलियन डॉलर्स का ऐलान करके भी 1-2 बिलियन डॉलर्स इन्वेस्ट करने को तैयार नहीं है। मुल्क के हालात ऐसे हैं। अभी वज़ीर आज़म पाकिस्तान सऊदीया के दौरे पे थे चंद दिन कबल, तो बताया गया कि सऊदीया अब 2.8 बिलियन डॉलर्स पाकिस्तान में इन्वेस्ट करने जा रहा है। कहाँ पिछले साल 25 बिलियन डॉलर्स की नवीद थी, इस साल 2.8 बिलियन डॉलर्स की खबर दी जा रही है। यानी कि जो पिछले साल ऐलान किया गया था उससे सिर्फ 10% पर हमने इस साल ऐलान करके कनात की है। अब ये सब कुछ क्यों हो रहा है? इसकी बड़ी वजह, जब सियासी इस्तेहकाम नहीं होगा तो आप मुआशी इस्तेहकाम कैसे ला सकते हैं? मैं आपको मिसाल देना चाहता हूँ बांग्लादेश की। बांग्लादेश ने 2022 के साल में 3 अरब 50 करोड़ डॉलर से ज़्यादा फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट की थी। यानी कि जिस साल पाकिस्तान ने तकरीबन को 2.25 बिलियन डॉलर्स की फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट गैदर की थी, हमसे 2 गुना ज़्यादा बांग्लादेश ने की थी। लेकिन इस साल की बात करें, जब वहाँ पर इतनी बड़ी हुकूमत की ट्रांजिशन आई है, वहाँ पर प्रोटेस्ट हुए हैं, वहाँ पर बहुत सारे सियासी मामलात हुए, तो खदशा ये है इस साल बमुश्किल 1.5 बिलियन डॉलर से 2.25 बिलियन डॉलर्स की उनकी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट होगी। ऑल्दो उस मुआशरे को एक ट्रांजिशन की बहुत अशद ज़रूरत थी। हसीना वालिद का दौर बहुत सख्त दौर था, लोगों पे पाबंदियाँ थी, सियासी गैदरिंग पर पाबंदियाँ थी, जुल्म था। लेकिन जैसे सियासी अदम इस्तेहकाम शुरू हुआ है वहाँ पर फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट रुक गई है। तो हमारे ऐसा मुल्क जिसमें गुज़िश्ता कम से कम 30-35 साल से सियासी अदम इस्तेहकाम चलता आ रहा है, तो उसमें आप कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि लोग इन्वेस्ट करेंगे और फिर जब एक हुकूमत अपना टेन्योर पूरा नहीं करेगी या हुकूमत आते साथ ही सिर्फ अपने चंद दिन बढ़ाने के चक्करों में होगी, उन हालात में आप कैसे मुल्क के अंदर तरक्की ले आएंगे? अभी अक्टूबर 2024 की बात आपको सुनाऊं, पाकिस्तान में पिछले साल अक्टूबर की निस्बत 20% फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कम आई है। यानी 25 करोड़ का मुल्क है और सिर्फ 130 मिलियन डॉलर्स की फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आई है, और उसमें से भी चाइना का हिस्सा 46% है। अगर हम चाइना को निकाल दें तो हमारे यहाँ तो 70-80 मिलियन डॉलर से ज़्यादा की इन्वेस्टमेंट तो पिछले माह आई नहीं। तो हमारी हुकूमतों को अब सोचना होगा, इस चीज़ पर गौर करना होगा कि अब छोटी सी बात पर मुल्क बंद करने से आप सरमायाकारी का गला घोंट देते हैं। अब जितना बड़ा क्रैकडाउन PTI के ख़िलाफ़ हो रहा है, आपने इस्लामाबाद शहर को एक पिंजरा बना दिया है। कोई 32 से 40 मुकामात पर पूरा इस्लामाबाद लॉकडाउन है। यानी इस्लामाबाद में ना दूध आ सकता है, ना सब्ज़ी आ सकती है फ्रेश, ना गोश्त आ सकता है, ना कोई फ्रूट आ सकता है।
یعنی کہ بنیادی ضروریات کی چیزیں اسلام آباد کے لیے بند کر دی گئی ہیں۔ پھر اسلام آباد جو پاکستان کا کیپٹل ہے، جس نے پورے پاکستان کو جوڑنا ہے، وہ خود ایک قیدی بن گیا ہے۔ اس کا خیر پختونخوا سے کوئی رابطہ نہیں، اس کا پنجاب سے کوئی رابطہ نہیں، یعنی کہ دو بڑے صوبوں کے درمیان جو ہمارا وفاقی دارالحکومت ہے وہ خود گھرا ہوا ہے۔ پھر گلگت بلتستان کا راستہ کاٹ دیا گیا ہے۔ اسی طرح آزاد کشمیر کا جو راستہ ہے، جس کے ذریعے آزاد کشمیر کے لوگ اسلام آباد تک آتے ہیں، وہ راستہ بند کر دیا گیا ہے۔ تو جب آپ پروٹیسٹ کے نام پر ایک احتجاج کو اس طرح روکیں گے تو پھر آپ نے اس پروٹیسٹ کو خود کامیاب بنا دیا ہے۔ ہو سکتا ہے پی ٹی آئی اتنی بڑی تعداد میں لوگ لانے میں کامیاب ہی نہ ہوتی اور خود ہی فزل آؤٹ ہو جاتی، لیکن حکومت نے کیا کیا کہ ملتان سے لے کر اور اٹک کے پل تک ہر چیز بند کر دی، اور تو اور سندھ کے اندر بھی بہت سارے پی ٹی آئی کے قافلے رکے ہوئے ہیں۔ تو ایسے معاملات میں حکومتیں کیا کرتی ہیں؟ عقل مند حکومتیں کبھی ملک بند نہیں ہونے دیتی، وہ خود مذاکرات کی پہل کرتی ہیں، اور اپوزیشن کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ ملک بند کیا جائے، لیکن حکومت ملک بند نہیں کرتی۔ ہمارے ہاں الٹا کام چل رہا ہے، ہمارے ہاں اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ ہم پرامن احتجاج کرنا چاہتے ہیں، ہمیں آنے دیں، حکومت کہتی ہے نہیں، ہم ملک بند کر دیں گے۔ یہی وہ پالیسی ہے جس نے پچھلے 3.25 سالوں کے دوران پاکستان کو آگے بڑھنے کی بجائے پیچھے کی طرف دھکیلا ہے۔ چند افراد کی نوکریاں ضرور ایکسٹینڈ ہوئی ہیں، چند ایسے لوگوں کو عہدے ملے ہیں جو شاید پہلے اس کے ایلیجیبل نہیں تھے، لیکن ملک کئی سال پیچھے چلا گیا ہے۔ اب اس ٹرانزیشن کے اندر بدقسمتی یہ ہے کہ کوئی ایسا ادارہ نہیں بچا، کوئی ایسی اہم شخصیت نہیں بچی پاکستان کی دودھ کے اندر کہ جو ایک ثالثی کا کردار ادا کر سکے، جو دونوں پارٹیوں کو گارنٹی دے سکے کہ آپ ٹیبل پہ بیٹھے، آپ کے درمیان میں جو بھی معاملات طے ہوں گے اس پر امپلیمنٹ کروانے کی ذمہ داری ہماری ہے۔ پہلے کے زمانے میں اسٹیبلشمنٹ ایک ایسا کردار ہوا کرتی تھی، پھر کچھ عرصہ عدلیہ یا اسپیشلی چیف جسٹس آف پاکستان کا آفس ایک ایسا ادارہ ہوتا تھا جس کی سب عزت کیا کرتے تھے اور اس کی بات مانی بھی جاتی تھی۔ بدقسمتی سے یہ دونوں ستون اپنے ہی اعمال کی وجہ سے لوگوں کی نظر میں اور پولیٹیکل پارٹیز کی نظر میں اپنی قدر کھو چکے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ ہم امید اس پہ لگائے بیٹھے ہیں کہ شاید ٹرمپ پاکستان کے مسائل حل کر دے گا یا سعودی ولی عہد انٹروین کریں گے۔ ان کے اپنے مسائل اتنے ہیں، ان کو کیا پڑی ہے پاکستان میں انٹروین کرنے کی؟ اور پھر جب ہم خود اپنے ساتھ مخلص نہیں ہیں، ہمارا اپنا انویسٹر ملک کے اندر پیسہ لگانے کو تیار نہیں ہے، اور بقول شبر زیدی سابق چیئرمین ایف بی آر کے کہ پاکستانیوں کا $80 بلین سے زیادہ سرمایہ جو ہے وہ مڈل ایسٹ میں، وہ یو اے ای میں پڑا ہے، تو ان کو کیا پڑی ہے کہ وہ اپنے ڈالرز آپ کے ملک میں لگائیں، حالانکہ آپ کا سرمایہ کار، آپ کا صنعت کار یہاں سے ڈالر نکال کے ان کے ملک میں انویسٹ کر رہا ہے، ان کی اکانومی کو بوسٹ کر رہا ہے۔ یہ وہ جوہری فرق ہے جس دن ہمارے حکمرانوں نے سیکھ لیا، یقین کیجئے اسی ملک کے اندر کئی $100 بلین کی سرمایہ کاری ہوگی، لیکن اس کے پہلے ہمیں دل بڑے کرنے ہوں گے، اپنی اناؤں کو قربان کرنا ہوگا، اپوزیشن کو اپنی حدود میں رہنا ہوگا، حکومت کو اپنی فرائض اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی ذمہ داریوں کا احساس کرنا ہوگا، تبھی یہ ملک آگے بڑھے گا، ورنہ ہم بدقسمتی سے اگلے کئی سال بھی یہی مارا ماری، یہی لڑائی جھگڑے، یہی لانگ مارچ بھگتتے رہیں گے، کاروبار سفر ہوتے رہیں گے، ہمارے بزنس مین بیچارے مزید کمزور ہوں گے اور ملک کی معیشت اپنے قدموں پہ کھڑی نہیں ہوگی۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔